बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो मेरे प्यारे हजरात, अल्लाह के रहमो करम से आप सभी भाई अच्छे होंगे और मेरे वीडियो पे आने के लिए तहे दिल से खुश आमदीद। तो मेरे प्यारे नाज़रीनों, इतनी बात तो आप सब जानते होंगे कि इस्लाम किसी कौम और जात बिरादरी का नाम नहीं है। मेरे प्यारे नाज़रीन, इस्लाम क्या है, हमें इसको किस तरह से देखना चाहिए। कोई इंसान बोलेगा कि इस्लाम तो एक बिरादरी है, कोई जात है। जैसे कि कोई होता है दोस्तों, दुनिया में कितनी जातें होती है, कितनी कास्ट बना के रखी है एक इंसान ने, मगर दोस्तों इस्लाम कोई जात बिरादरी नहीं है। तो के इसमें पैदा होने वाला हर आदमी, आपसे आप मुसलमान हो और मुसलमान बनने के लिए उसको कुछ करना ना पड़े। जिस तरह शेख या सैयद खानदान में पैदा होने वाला हर बच्चा खुद ब खुद शेख या सैयद हो जाता है। तो मेरे प्यारे दोस्तों, यह हमें समझना पड़ेगा और उसको शेख या सैयद बनने के लिए कुछ करना नहीं पड़ता। तो मेरे दोस्तों, हमें बहुत अच्छी तरह से समझना पड़ेगा कि मुसलमान बनने के लिए दोस्तों इस्लाम क्या है। उसके लिए कोई जात बिरादरी हमारे इस्लाम की नहीं है। तो वाक़या बहुत अच्छा होने वाला है। मेरे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक, शेयर भी ज़रूर कर दिया करो मेरे प्यारे नाज़रीन। तो मेरे प्यारे दोस्तों, बल्कि इस्लाम नाम है इस दीन का और उस तरीके पर ज़िंदगी गुजारने का जो अल्लाह के सच्चे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह ताला की तरफ से लाए थे, और जो कुरान शरीफ में और रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीसों में मुब्तला बतलाया गया है। बस जो कोई इस दीन को इख्तियार करे और उस तरीके पर चले, वही असली मुसलमान है। और जो लोग ना उस दीन को जानते हैं और ना उस पर चलते हैं, वो असली मुसलमान नहीं हैं। बस मामूल हुआ कि असली मुसलमान बनने के लिए दो बातों की ज़रूरत है दोस्तों। ये मैंने पहले भी बताया। कोई किसी के घर में मुसलमान के घर में कोई बच्चा पैदा हो जाए तो वो मुसलमान नहीं हो सकता मेरे दोस्तों, जब तक इस्लाम के बारे में हमें समझना और उस पर ना चला जाए, जो कि मेरे नबी करीम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें बतलाया है। जब भी दोस्तों इस्लाम को समझने के लिए ही फिर मुसलमान बन सकता है। बस मालूम हुआ कि असली मुसलमान बनने के लिए दो बातों की ज़रूरत है। एक ये कि हम दीन इस्लाम को जानें और कम से कम उसकी ज़रूरी और बुनियादी बातों को हमें इल्म हो, हमें सीख हो, हमें पता लगना चाहिए मेरे दोस्तों। किसी घर में कोई पैदा हो जाए मुसलमान के घर में, तो वो मुसलमान इस्लाम पे चलने वाला नहीं कह सकते मेरे दोस्तों। तो दूसरा ये कि हम उनको माने और उनके मुताबिक चलने का फैसला करें। इसी का नाम इस्लाम है मेरे प्यारे दोस्तों। क्योंकि मुसलमानों के घर में भी आज का दौर देख लो दोस्तों, मुसलमान के घर में तो पैदा तो हो गए, लेकिन इस्लाम के बारे में बिल्कुल खसारा की ज़िंदगी बसर कर रहे हैं। और मुसलमान होने का यही मतलब है, बस इस्लाम का इल्म हासिल करना, यानी दीन की ज़रूरी बातों का जानना मुसलमान होने की सबसे पहली शर्त है मेरे प्यारे नाजरीन। इसलिए हदीस शरीफ में आया है, तलबुल इल्म फरीदतु अला कुल्ली मुस्लिम, यानी इल्म दीन हासिल करने की कोशिश और तलब हर मुसलमान को फ़र्ज है दोस्तों। हर मुसलमान पे इसे फ़र्ज बना दिया गया है। और ये बात हमेशा याद रखने की है कि दीन में जो चीज़ फ़र्ज है उसका करना इबादत है मेरे प्यारे नाजरीन। इसलिए दीन सीखना और दीनी बातें जानने की कोशिश करना भी इबादत है, और अल्लाह के यहाँ उसका बहुत बड़ा सवाब है। और रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसकी बड़ी बड़ी फजीलतें बयान फरमाई हैं। एक हदीस में है मेरे प्यारे नाजरीन, एक हदीस में है कि जो शख्स दीन सीखने के लिए घर से निकले, वो जब तक अपने घर वापस ना आए वो अल्लाह के रास्ते में है। एक और हदीस है मेरे प्यारे नाजरीन कि जो शख्स दीन की तलब में और दीनी बातें सीखने के लिए किसी रास्ते पर चलेगा, तो अल्लाह ताला उसके लिए जन्नत का रास्ता आसान कर देगा।
ایک اور حدیث میں ہے کہ علم دین کی طلب اور اس کے حاصل کرنے کی کوشش کرنا پچھلے گناہوں کا کفارہ ہے، یعنی کہ سارے پچھلے گناہ اللہ تعالیٰ بخش دیتا ہے، لیکن پھر واپس اسی مقام پہ آپ نہیں آ سکتے جس راستے سے آپ کے گناہ اللہ تعالیٰ نے بخش دیے ہیں۔ یعنی اس آدمی کے پچھلے گناہ سارے معاف ہو جاتے ہیں، اگر پھر سے وہ دوبارہ جائے گا تو پھر تو آپ کو بتایا اللہ دل کے راز جانتا ہے میرے پیارے ناظرین۔ الغرض دین کا سیکھنا اور اسلام کی ضروری باتوں کا علم حاصل کرنے کی کوشش کرنا ہر مسلمان پر فرض ہے میرے پیارے دوستو، چاہے وہ امیر ہو یا غریب ہو، جوان ہو، بوڑھا ہو، پڑھا لکھا ہو یا ان پڑھ ہو، مرد ہو یا عورت ہو۔ اور اوپر کی حدیثوں سے یہ بھی معلوم ہو چکا ہے اس کام میں جو وقت لگتا ہے اور اس کے لیے جو محنت کرنی پڑتی ہے، اللہ تعالیٰ کے یہاں اس کا بہت بڑا اجر و ثواب ہے ملنے والا ہے میرے پیارے دوستو۔ اس لیے ہم سب کو طے کر لینا چاہیے کہ ہم دین سیکھنے کی اور اسلام کی ضروری باتوں کا علم حاصل کرنے کی ضرور کوشش کریں گے میرے پیارے دوستو، کیونکہ میں نے آپ کو پہلے ہی بتا دیا دوستو، مسلمان کے گھر میں اگر کوئی پیدا ہوگا تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ وہ مسلمان ہی ہے یا اسلام پہ ہی چل رہا ہے۔ اس کو اسلام پہ چلنے کی، اسلام سیکھنے کی، دین سیکھنے کی بہت سخت ضرورت ہے میرے پیارے ناظرینوں۔ اور اسلام ہمارا جو سکھاتا ہے دوستو، وہ آج تک دنیا میں میرے پیارے ناظرینوں کسی بھی جگہ دوستو کوئی نہیں سکھا سکتا، کسی بھی مذہب میں کوئی نہیں سکھا سکتا میرے پیارے دوستو۔ جو مسلمان بھائی عمر زیادہ ہو جانے کی وجہ سے یا کام کاج کی مشغولیت کی وجہ سے کسی اسلامی مدرسے میں داخل ہو کر اور باقاعدہ اس کا طالب بن کر دین کا علم حاصل نہیں کر سکتے، ان کے لیے دین سیکھنے اور دین کی ضروری باتیں معلوم کرنے کا آسان راستہ یہ ہے میرے پیارے دوستو کہ اگر وہ پڑھے لکھے ہیں تو دین کی معتبر کتابیں دیکھا کریں، اور جو پڑھے لکھے نہیں ہیں یا بہت کم پڑھے ہیں وہ اچھے پڑھے لکھوں سے ایسی کتابیں پڑھوا کر سنا کریں۔ اگر گھروں میں، بیٹھکوں میں، مجمعوں میں اور مسجدوں میں ایسی کتابیں پڑھنے اور سنانے کا رواج ہو جائے تو پھر ہر طبقے کے مسلمانوں میں دین کا علم عام ہو سکتا ہے۔ یہ چھوٹی سی کتاب بھی دوستو یہی پڑھنی ہمیں ہر کسی کے ساتھ میں دوستو شیئر کرنا چاہیے کتابوں کے بارے میں، اور دوسروں کو اپنے جو دین اسلام کی کتابیں ہیں ان کو اچھی طرح سے ہمیں سمجھانا چاہیے، اپنے بچوں کو، بڑوں کو، بزرگوں کو، ہر کسی کو۔ اگر ہم نے پڑھا لکھا کچھ ہے، یہی ہمارا اسلام ہے میرے دوستو۔ کوئی اسلام اگر پڑھ لے گا، خود ہی پڑھ رہا ہے، خود ہی سمجھ رہا ہے اور دوسرے تک کسی کو کچھ بھی نہیں بتا رہا، تو دوستو یہ یاد رکھنا وہ بھی خسارہ ہے، کیونکہ جو ہمارا اسلام دین ہے دوستو، اس کو پھیلانا یہ نبی کریم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے، اور سنت پالنا بہت ثواب کا کام ہے میرے پیارے دوستو۔ اس دین اسلام کو جتنا پھیلاؤ، کیونکہ دوستو اسے کوئی سمجھے گا جب ہی اس کو اچھا کہے گا، جب ہم کسی کو سمجھائیں گے نہیں، چاہے کوئی دوستو کوئی بھی ہو، غیر مذہب والا بھی ہو، اس کو بھی سمجھاؤ، کیونکہ دیکھو آج تک ہمارا اسلام دین دنیا میں سب سے زیادہ پھیلنے والا دین ہے میرے پیارے دوستو، کیونکہ اچھے لوگوں نے اس کو پھیلایا ہے۔ آج کے دور میں تو دوستو دنیا میں ہی اپنے مبتلا ہو چکے ہیں لوگ، کسی سے کوئی مطلب واسطہ نہیں رکھتے، تو دوستو ایسا نہ کرو، اپنے دین سے نہ بھٹکو۔ اللہ تعالی ہم سب پہ رحم فرمائے اور دین پہ چلنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔